बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक, अल्लाह ताला के फजल और एहसान के साथ आज हम आसान दर्से कुरान और हदीस के सिलसिले में अगली क्लास में मौजूद हैं। अभी तक हम सूरतुल बकरा की 15 आयत को देख चुके हैं। आज इंशाअल्लाह ताला उससे आगे का सफर शुरू करेंगे, लेकिन थोड़ा सा पीछे से भी मैं मिलाती हुई और जो नई स्टूडेंट्स मुझे सुन रही हैं उनके लिए भी थोड़ा सा शेयर करती चलूंगी कि हम पढ़ क्या रहे हैं। तो ये तरीका यही होगा कि थोड़ा सा पिछला उसका जिक्र करने के बाद फिर आगे की तरफ इंशाअल्लाह ताला चला करेंगे। तो अगर कभी किसी को लगे कि ये सब कुछ मैं बता चुकी हूँ तो कोई बात नहीं, आपकी दोहराई हो जाएगी, पक्का हो जाएगा और नई स्टूडेंट्स को कम से कम एक आइडिया हो जाएगा। बिल्कुल इस तरह से वो ब्लाइंडली नहीं बैठेंगी कि पता नहीं क्या पढ़ाया जा रहा है, क्या पढ़ रहे हैं। तो थोड़ा सा उनको भी साथ लेकर चलेंगे इंशाल्लाह ताला। जी, सूरतुल बकरा, इसकी बाकी डिटेल के लिए तो आप पिछली रिकॉर्डिंग्स अगर आप चाहें तो आप यूट्यूब पर भी अवेलेबल हैं। आप जो मैं लिंक आज भेजूंगी रिकॉर्डिंग के लिए, आप उसमें से जाकर प्रीवियस रिकॉर्डिंग्स चेक कर सकती हैं कि किस तरह हमने अभी तक जो डिटेल से अगर कोई जानना चाहती है। थोड़ा बहुत मैं तकरीबन हर दफा बताती हूँ, अभी भी बता देती हूँ कि सूरतुल बकरा हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसका आगाज हो चुका है। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सबसे लंबी सूरा और तकरीबन हर मजमून को कवर किए हुए। इसमें अकायद भी हैं, इसमें इबादात भी हैं, इसमें अखलाकियात भी हैं, इसमें मुआमलात भी हैं। इसमें तकरीबन सब कुछ आप देखेंगे। और इसका नाम इसलिए ये है अल बकरा कि इसमें एक गाय के ज़बा होने का जिक्र है, जो अभी कुछ आयत के बाद आपके सामने आएगा इंशाअल्लाह ताला। बाकी जो आयत या जो सीक्वेंस है, उनके नाम है, ये सब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अल्लाह ताला की हुक्म और इज़्ज़त से ये उनके ही बताए हुए हैं। तो इन सब को तौकीफी, इस तरतीब को भी हम कहेंगे, और इन चीजों को जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताने पर मौकूफ। इसमें इस सूरा के आगाज में आप यूं समझिए कि खास तौर पर तो ये मदीना के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, क्योंकि ये मदनी सूरत है। मक्की और मदनी सूरतों का भी एक मेन फर्क मैंने आपके सामने रखा कि हम तो ये समझते थे कि मक्की सूरतें वो हैं जो मक्का में नाजिल हुई, मदनी सूरतें वो हैं जो मदीना में नाजिल हुई। ये किसी हद तक बात ठीक भी है, लेकिन ये मुकम्मल ठीक नहीं है। मक्की सूरतें वो हैं जो हिजरत से पहले नाजिल हुई, मदनी सूरतें वो हैं जो हिजरत के बाद नाजिल हुई, चाहे वो मदीना की बाउंड्री के बाहर नाजिल हुई हो। ठीक है। तो अब कुरान मजीद की कोई भी आयत, उसके दो आप ज़हन में रखिएगा। एक तो उसका जो माना, आप इसे समझ लीजिए कि एक तो खास कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही होगी, जो उस जमाने में अल्लाह ताला किन से मुखातिब है, क्या सिचुएशन थी जिस पर ये आयत उतरी है, नाजिल हुई। और एक इसका जो मैसेज है वो तमाम इंसानियत के लिए, क़यामत तक के इंसानों के लिए होगा। हम ये नहीं कह सकेंगे कि ये सिर्फ उनके लिए थी, इसका मैसेज उनके लिए था, हम पे लागू नहीं होता। कहीं ना कहीं बाज में डायरेक्ट, बाज में थोड़ा छुपा हुआ, लेकिन मैसेज सब इंसानियत के लिए है। अल्लाह ताला ने इसमें ऐसी कोई बात, ऐसा नहीं जिक्र कि जो कि सिर्फ एक जमाने के लिए हो। जब ये किताब तमाम इंसानियत के लिए है, इसका मैसेज भी तमाम इंसानियत के लिए है। बाकी ये जरूर हमें पता चलता है सूरतुल बकरा की बिल्कुल इब्तदाई आयत नंबर 2 से ही कि ये है तो तमाम इंसानों के लिए, लेकिन इससे फायदा कौन उठाते हैं? मुत्तकीन। मुत्तकीन की फिर आगे कुछ सिफात का जिक्र किया गया। तो अब मदीना के कॉन्टेक्स्ट में बात कीजिए, या वैसे ही जब भी दुनिया में जब जब अल्लाह ताला का पैगाम आया,
اللہ ताला की दावत, अल्लाह ताला के पैगाम की दी गई, हक सामने आया तो 3 तरह के लोग, 3 तरह के रिएक्शंस, 3 तरह के ग्रुप्स हमारे सामने आते थे, आते रहे हैं और अभी भी आते हैं। एक वो होते हैं जो फौरन हक को कबूल कर लेते हैं, ये मुत्तकीन कहलाते हैं। इनकी कुछ सिफात बहुत तफसील से हम देख चुके हैं। दूसरे वो हैं जो इसका बुरी तरह से इनकार करते हैं। एक तो होता है ना कि इनकार किया, नहीं माना, शुरू में नहीं माना, बाद में मान गए। ऐसे तो बहुत लोग थे, आज भी हैं। बहुत लोग अल्हम्दुलिल्लाह डेली मुसलमान हो रहे हैं। लेकिन इसमें उन काफिरों का जिक्र है जो अड़ जाते हैं कुफ्र पे, जैसे अबू जहल और उसके साथी, और मदीना के यहूद भी कुछ उनमें से ऐसे थे। और तीसरा ग्रोह ऐसा है जो मक्की सूरतों में उसका जिक्र नहीं मिलता था, क्योंकि वो मक्का में वो इस किस्म की कैटेगरी पाई नहीं जाती थी। मक्का में या तो लोग ईमान ले आए या फिर नहीं लाए, बस ये तीसरी कोई चीज नहीं थी। लेकिन मदीना में एक तीसरा ग्रुप भी सामने आया, और आज भी इस तरह का ग्रुप हमारे दरमियान में एग्जिस्ट। बल्कि ये इनकी आगे जब मैं आपको मुनाफिकीन की मेन कैटेगरी बताऊं, अगर इसको, जो निफाक होता है, चलिए मैं उसका जिक्र करती हूँ। तो अब तीसरा ग्रुप है मुनाफिक का, मुनाफिकीन, जो मक्का में नहीं थे, ये मदीना में सामने आए। और उसकी बैकग्राउंड, एक तो इसमें मदीना के यहूद शामिल थे, जिन्हें अपने फलस्तीन, शाम, उन उन इलाकों से निकाला गया था, और सारी दुनिया में ये जलील और रुस्वा हो रहे थे, दर दर की ठोकरें खा रहे थे। उनमें से कुछ कबाइल इधर मदीना में आकर आबाद हो गए। उन्हें ये बताया गया था कि उनकी किताबों में जो निशानियां मिलती हैं आखिरी रसूल की, जो ये समझते थे कि वो इनके, ये जो बनी इसराइल वाले हैं, यहूदी हैं, ये बनी इसराइल कहलाते हैं ना, ये उसमें से आएगा आखिरी रसूल। तो वो फिर दूसरे ग्रुप में से, यानी कि बनी इस्माइल में से आ गए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब यहूद को ये बहुत मसला था। वो एक हसद, एक अपनी अना परस्ती, खुद परस्ती, तकब्बुर, और बहुत सारे इश्यूज, जाहिर है यही इश्यूज होते हैं कोई ना कोई, जिसकी वजह से इंसान हक को अवॉइड करता है, अपनाता नहीं है, इनकार करता है। एक नॉर्मल इंसान कभी भी ऐसा नहीं करेगा। जिसका दिल सेहतमंद है वो हक को देख सकता है, वो चाहे जरूरी नहीं कि वो कोई मुसलमान हो, किसी गैर मुस्लिम के सामने भी हक आता है। जिसका दिल सेहतमंद है, जो हक की तलाश में है, जो सही और गलत का फर्क कर सकता है, वो फौरन पहचान लेता है कि ये हक है। अब ये एक मदीना का ग्रुप था। मदीना में 3 कबाइल मेन इनके आबाद थे, बनु नजीर, बनु कैनका, बनु कुरैजा। तो इस ये मदीना में भी, इसके इर्द गिर्द, जैसे खैबर में भी। तो एक ये थे। इसके अलावा जो मदीना के लोकल से, जो पीछे से यमन से कभी कोई कई सालों पहले आए थे, अब वो मदीना वाले ही थे। उनमें 2 बड़े कबीले मशहूर थे, औस और खजरज। इनकी आपस में बहुत जंगें चलती रहती थी। तो इनमें से फिर आखिर में जब उन्होंने ये फैसला किया कि हमारे बहुत सारे लोग जंगों में मर चुके हैं, कत्ल किए जा चुके हैं, औरतें बेवा और बच्चे यतीम, और बहुत नुकसान उठा चुके हैं, नस्लें, कबीले के कबीले खत्म होने के करीब आ गए। उन्होंने ये फैसला किया कि अब जंग मजीद नहीं होगी, एक एक सरदार बना लेते हैं। वो खजरज का इन्होंने अब्दुल्ला बिन उबई का डिसाइड किया। तो इसी दौरान प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना तशरीफ आवरी हुई। तो उसके बाद ये अब्दुल्ला बिन उबई और उसकी पूरी टीम, उसके जो साथी थे, वो वो भी इस ग्रुप में आते हैं। ठीक हो गया। ये ग्रुप जो है ना मुनाफिकीन का, जो अब हम पढ़ रहे हैं, पिछली आयत नंबर 8 से लेकर अब तक, पहली 5 आयत में कुछ मुत्तकीन का जिक्र था, आयत नंबर 6 और 7 में कुफ्फार, पक्के काफिर, जो अड़ जाते हैं। और आयत नंबर 8 से लेकर या आयत नंबर 20 तक ये मुनाफिकीन का, ये इनकी तफसील चलेगी। ये आप समझ लें दो रुखा होना, मुनाफिक। इस कैटेगरी में बहुत तरह तरह के लोग आपके सामने आएंगे, जैसे जैसे आप कुरान मजीद आगे बढ़ेंगी इस सफर में। इसमें एक तो वो ग्रुप भी होगा जो दिल से पक्का काफिर, और इस्लाम से नफरत, मुसलमानों से नफरत, हसद, बोस, वो नुकसान पहुंचाने के लिए बज़ाहिर मुसलमान हुए थे। इसमें वो लोग भी आते थे जो मुसलमान होना नहीं चाहते थे, या इस्लाम को इतना पसंद नहीं करते थे, लेकिन इस्लाम को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते थे।
लेकिन उनके कबीला या उनकी फैमिली सारी मुसलमान होगी तो उनको मजबूरन मुसलमान होना पड़ा। इसमें वो लोग भी आते थे जो थोड़ा सा दिल माइल हुआ इस्लाम की तरफ, कबूल कर लिया, लेकिन कोई इतना पक्के उनका ईमान ऐसा नहीं था। तो जब दीन कुर्बानी मांगता, मुश्किल या सख्त उनके मुताबिक अहकामात सामने आते, तो वह वहां पर वो पीछे हट जाते थे। और जहां आसान अहकामात आते, कुछ मिल रहा होता, फायदे मिल रहे होते इस्लाम के, तो वो उन चीजों से फायदा उठाते और आगे बढ़ते जाते। तो इनकी हमारी आसानी के लिए आप यूं समझ लें कि अभी कुरान मजीद में आपके सामने दो तरह के मुनाफिकीन की मिसाल आई। एक वो ग्रुप होगा जो दिल से पक्के काफिर और इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए मुसलमान हुए थे बज़ाहिर। दूसरा वो जो किसी दुनियावी फायदे के लिए या इस तरह से कमजोर अकीदे के, कमजोर ईमान के लोग, तो उन्हें जब दुनिया का फायदा मिलता, आसान अहकामात मिलते तो एक्सेप्ट कर लेते, अदरवाइज वो पीछे हट जाते। तो इन दो ग्रोह को ज़हन में रख के आप इन आयात का मुताला कीजिएगा। इन्हें हम स्टडी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बाकी इसके अलावा और भी मुतअद्दिद मुकामात पर आपको मुनाफिकीन का, इनकी आदात, इनकी सिफात, इनके बारे में बहुत कुछ हमें जानने को मिलेगा। तो फिलहाल यही। बाकी निफाक, ये दो रुखा होना, ये दो तरह का होता है। एक निफाक अकबर, बड़ा निफाक, एक छोटा असगर। अकबर में तो आप यूं समझ लीजिए कि ये कुरान मजीद में आपको निफाक अकबर का ही जिक्र मिलेगा। उन मुनाफिकीन का जो ये मदीना वाले थे, जो इस तरह के होते हैं और किस तरह वो नुकसान पहुंचाना चाहते थे, कि ये क्या कुछ नहीं करते थे। ये सबसे पहले तो कमजोर मुसलमानों के सामने कुछ इस तरह की बातें करते थे कि उनका अकीदा, उनके दिलों में वसवसे डालते थे। इस्लाम के बारे में कुछ ऐसी बातें करके उनके दिलों में शुबहात पैदा करते, जो कमजोर अभी नए नए मुसलमान हुए होते थे। या फिर इसके अलावा ये मुसलमानों की जिनके साथ दुश्मनी होती थी उनके साथ दोस्ती रखते, उनके साथ मिलकर साजिशें करते। अगर जंग होती तो मुसलमानों के खिलाफ उनकी मदद करते। तो ये बहुत इनकी हरकतें इतनी बुरी थी। याद रखिए, जो काफिर है वो एक दर्जे का गुनाहगार है, उसके दिल में कुफ्र है, इनकार है और जुबान पे भी इनकार है। ये जो मुनाफिक होता है ये बहुत खतरनाक काफिर होता है तो ये भी काफिर, इसके भी दिल में कुफ्र है, लेकिन जुबान पे, ये जो जुबान से मुसलमान बनता है ना, ये धोखा देता है। तो ये दो दर्जा है इसका, डबल गुनाह। और हमें कुरान मजीद फुरकान हमीद से पता चलता है, सूरह निसा से पता चलता है कि इनका, ये जहन्नम के बदतरीन सबसे निचले दर्जे में होंगे, सबसे निचले दर्जे में मुनाफिक होंगे। ये दोहरे और दर्दनाक अजाब के मुस्तहिक है। ठीक है, तो ये हम ये अभी पढ़ते आए। अभी थोड़ा सा देख लेते हैं आयत नंबर 11 से 15 लास्ट टाइम हमने की थी, उसमें हमने क्या देखा था। आइए वो थोड़ा सा देखते हैं। एक सेकंड रुकिएगा जी। इनसे जब कहा जाता था कि तुम जमीन में फसाद ना करो, तो ये कहते थे कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। फसाद और इस्लाह एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं। इस्लाह कहते हैं कि ये जमीन भी अल्लाह ताला की है, इस पर हुक्म भी अल्लाह ताला का चलेगा। तो कैसे चलेगा कि यहाँ पर इबादत भी अल्लाह ताला की होनी चाहिए और इताअत भी अल्लाह ताला की होनी चाहिए। ये दो चीजें, यानी कि ईमान और इताअत, ये अगर जमीन पर इनको आप फॉलो करेंगे तो ही जमीन पर सुकून, अमन और इस्लाह रह सकेगी। अदरवाइज फसाद ही फसाद है। जहां इबादत अल्लाह के अलावा किसी और की हुई, ईमान को सही तरह से उसको समझा नहीं गया, उस पर अमल नहीं किया गया, ठीक है, और इताअत नहीं की गई अल्लाह ताला की, जिस जिस चीज से अल्लाह ताला ने मना किया वो की जाए, जिस चीज का हुक्म दिया जाए वो ना की जाए, तो फसाद है, सीधा सीधा फसाद है। ठीक है, तो ये कहते थे कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। आप मुसलमानों ने भाई भाई में झगड़ा करवा दिया है, कबीलों में आपस में लड़ाइयाँ दुश्मनियां पैदा कर दी है, तो हम तो चाह रहे हैं कि सब मिलकर बैठे। देखिए ये कौन होते हैं और ये किस तरह फैसला कर सकते हैं कि कौन किसको हमें मिलाकर चलना चाहिए। इस पे मैंने बहुत तफसील से पिछली क्लास में भी बात की थी। आज भी बहुत सारे लोग इस तरह करते हैं। वो कहते हैं सब मजहब एक ही है, सब अल्लाह ताला के मुख्तलिफ नाम हैं, और ये भी अल्लाह ताला का नाम है, अपने अपने गॉड का जो भी वो नाम कहते हैं, ये भी अल्लाह ताला ही है, ये भी अल्लाह ताला ही है। सब मोहब्बत का
जिस दर्स देते हैं, सबक देते हैं। जब अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक और बातिल में फर्क करने के लिए, इसको अलग अलग करने के लिए और बातिल को खत्म करने के लिए, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौके पर बुतों को तोड़ा जो काबा के अंदर रखे हुए थे, तो ये फरमाते जाते थे, हक आ गया और बातिल मिट गया। जब वो भेजे इसलिए गए, तो ये कौन होते हैं और आज हम में से कोई कौन होता है ये कहने वाला? सब मजहब एक है, सब कुछ एक है, सब अल्लाह ताला, ये मोहब्बत सब इंसानियत से। देखिए वो अपनी जगह, इस्लाम से बढ़कर इंसानियत से मोहब्बत करने वाला कोई मजहब नहीं हो सकता। इस्लाम से बढ़कर इंसानों के हकूक का ख्याल रखने वाला कोई और दीन हो ही नहीं सकता। बाकी तो सो कॉल्ड मजहब है ना, दीन वो होता है जो इस्लाम यानी कि जो अल्लाह ताला की तरफ से बयान करता है, जो आसमानों से उतरता है, शरीयत के साथ प्रॉपर उतरता है। मजहब तो बहुत लोग बाद में भी कुछ अकायद के साथ, कुछ कवायद के साथ बना लेते हैं। तो इस्लाम दीन है, दीन प्रैक्टिकल होता है, अमल का नाम है। और वो जो अल्लाह ताला ने जिस तरह कहा है उसी तरह उस पर अमल करने का नाम है, अपनी मर्जी को लागू करने का नाम नहीं है। अब ये इस तरह से ये बहुत बड़ा फसाद था। मुनाफिक खुद बहुत बड़ा फसादी होता है। निफाक से बढ़कर कोई फसाद नहीं हो सकता इस दुनिया में, याद रखिए। कितना बड़ा धोखा है, कितना बड़ा जुर्म है ये, कि आपके दिल में कुछ और है और आप जुबान से कुछ और कह के लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश करते हैं, धोखा देने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला को बहुत सख्त नागवार है ये बात। तो ये अपनी तरफ से कह रहे थे कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। जान लो, आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला ने फरमाया यही फसादी हैं असल में, लेकिन इन्हें शऊर नहीं है। क्यों नहीं है? अकल मारी गई है, दिल बीमार है। दिल में क्या है? दिल सेहतमंद नहीं रहे, निफाक की बीमारी अपना घर कर चुकी है वहां पर, उसकी जड़ें फैल चुकी हैं वहां पर। और जो निफाक की बीमारी है, फिर इससे आगे बहुत सारी बीमारियां जन्म लेती हैं। जब आप इनके करैक्टर को स्टडी करेंगे आगे चलकर कुरान मजीद के मुख्तलिफ हिस्सों में, तो आप देखेंगे कि जो मुनाफिक होता है वो डरपोक भी होता है, ये बखील भी होता है, और ये कितनी और बुरी आदतें, खुद पसंदी, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, कितनी बुरी आदतें इस पे जन्म लेती हैं। फिर ये अभी मैंने कुरान मजीद में आपको बताया कि निफाक अकबर का जिक्र मिलेगा, बाकी हदीस से निफाक असगर का हमें पता चलता है कि वो हमें डरना चाहिए। वो मुसलमानों मोमिनों के अंदर भी वो खूब खासियतें हो सकती हैं कि अगर मुनाफिक की चार, बाज जगह तीन है, बाज जगह चार सिफात बयान हुई है। बात करे तो झूठ बोले, वादा करे तो वादा खिलाफी करे, अमानत दी जाए तो खयानत करे, और अगर झगड़े पे उतर आए, यानी कि झगड़ा हो, इख्तिलाफ हो, तो बदतमीजी और बद अखलाकी पे उतर आए। ठीक है, और ये आज क्या हम लोगों में नहीं है? हम सबको डरना चाहिए, अल्लाह ताला से दुआ करते रहना चाहिए, अल्लाह ताला हर तरह के निफाक से बचाए। ठीक हो गया जी। तो ये चीजें अब ज़हन में आप रख के इनको चलते हैं, तो ये इन्हें शऊर ही नहीं रखते क्योंकि इनका दिल सेहतमंद नहीं है। आगे देखते हैं आयत नंबर 13 में, वाइज, और यहाँ पीछे पढ़ के आए हैं आयत नंबर 10 में, इनके दिलों में बीमारी है, किस चीज की? निफाक की बीमारी। और जब निफाक की बीमारी है तो उससे आगे बहुत सारी और बीमारियां जन्म लेती हैं। अब ये झूठ भी बोल सकता है, ये वादा खिलाफी भी, ये खयानत भी, ये बदतमीजी, बद अखलाकी, ये भी तो इसी का हिस्सा है। इसके अलावा और भी बहुत सारी हमें पता चलती है इनकी सिफात, जो हम वक्तन फवक्तन देखते रहेंगे। आयत नंबर 13 में जब इनसे कहा जाता था कि सहाबा कराम की तरह ईमान लेकर आओ, तो ये कहते थे कि हम इन बेवकूफों की तरह ईमान लेकर आए। ये आज का मुनाफिक भी यही समझता है। वो दीन से जुड़े हुए लोगों, दीन पर चलने वालों को बेवकूफ समझता है। उससे लगता है ये कैसे लोग हैं, इन्हें कुछ भी नहीं दुनिया में मिल रहा, और ये पता नहीं ये चले जा रहे हैं, ये अपने एक मकसद के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। मुनाफिक को तो ये लोग पागल लगते हैं ना। आज भी बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं। मैं उन पर मुनाफिक का लेबल नहीं लगाती, लेकिन यहाँ की आयत के मैं रेफरेंस से आपसे बात कर रही हूँ। मुनाफिक तो दिलों का हाल अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, लेकिन आज भी बहुत सारे लोग हमारे अंदर ऐसे होते हैं कि जब हम में से कोई दीन के रास्ते पर चलना चाहता है, कोई किसी का बेटा दाढ़ी रख लेता है, छोटी सी उम्र में नमाजी हो जाता है, या थोड़ा दीन में दिलचस्पी रखता है, तो किस तरह अपनी फैमिली सबसे पहले ताने देती है। किसी की बेटी छोटी सी उम्र में अगर अल्लाह ताला हिदायत देते हैं, पर्दा करना शुरू हो जाती है, तो अपनी फैमिली सबसे ज्यादा उसको जो है तकलीफ पहुंचाती है। बाजों का अपनी फैमिली सपोर्ट नहीं करती, उसका मजाक उड़ाया जाता है, उल्टे सीधे नाम दिए जाते हैं स्कूल में, कॉलेज में।
تو ہم لوگ یہ کیا غلط بات نہیں؟ تو کیا یہ نفاق ایک طرح کا نہیں ہے؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لا الہ الا اللہ، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ہم نہ صرف خود فالو بھی نہیں کر رہے، کوئی کرتا ہے تو الٹا اس کو تکلیف دے رہے ہیں. تو کیا یہ ہماری کوالٹیز ایسی نہیں؟ کوئی دین کے راستے پہ جاتا ہے تو بعض اوقات اور کچھ نہیں تو یا تو ہم ہاتھ سے روکیں گے یا زبان سے ایسی ایسی باتیں کہیں گے کہ تم جس سے پڑھنے جا رہی ہو یا تم نے جس مکتبہ فکر کو جوائن کیا ہے وہ ایسے ہیں، وہ ویسے ہیں، دلوں میں شک اور شبہات پیدا کرنا. کتنی زیادتی ہے، کتنا غلط ہے یہ. آج کل ہمارے ہاں بہت کامن ہے. ہم نے باقی دوسرے مذاہب کے لوگوں سے کیا کہنا، کیا گلہ کرنا، ہمارے اپنے آج ہمیں سپورٹ نہیں کرتے. اپنے بچوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو اس طرح سے ان کی دل آزاری کی جاتی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہدایت دیں. خود بھی عمل نہیں کر رہے، جو عمل کرتا ہے اس کے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں. ہاتھ سے نہیں کر سکتے تو زبان سے کرتے ہیں. زبان سے کوئی نہ کوئی ایسی بات کر دیں گے کہ وہ دوسرا جو بیچارے ابھی نیا نیا جنہوں نے سفر شروع کیا ہوتا ہے، بیچارے میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ دین کے سفر پر ہیں، وہ تو بڑے خوش قسمت ترین لوگ ہیں، اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہیں. بیچارے اس لیے کہہ رہی ہوں کہ چونکہ ابھی نئے ہوتے ہیں تو بعض دفعہ اپنوں کی باتیں، ہم دوسروں کی باتوں کو بعض دفعہ اگنور کر دیتے ہیں، وہ ہمارے لیے بڑا آسان ہوتا ہے. لیکن اپنوں کی باتوں سے جان چھڑانا تھوڑا مشکل ہوتا ہے. وہ ہمارے ذہن میں بار بار گھومتی رہتی ہیں، وہ ہمیں زیادہ تکلیف دیتی ہیں. تو یہ ہمارے اپنے ہی بعض دفعہ ہمیں زبان سے ایسی بات کہہ جائیں گے کہ جو نئے اس سفر جنہوں نے شروع کیا ہوتا ہے تو وہ تھوڑا گھبرا جاتے ہیں، کنفیوز ہو جاتے ہیں، بعض دفعہ وہ پلٹ جاتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں. کتنا بڑا ظلم ہے. کیا یہ شیطانی عمل نہیں ہے؟ جب ہمیں پتہ چلتا ہے قرآن مجید میں سے کہ جو شیطان ہے انسانوں میں سے بھی ہوتا ہے، جنوں میں سے بھی. یعنی کہ شیطان انسان بھی ہو سکتے ہیں، جن بھی. اب شیطان یہ تھوڑی کہ آپ کو سنگوں والے انسان نظر آئیں گے تو ہم ڈکلیئر کریں گے یہ شیطان ہے. ہر وہ چیز جو سرکش ہے، ہر وہ چیز جو اللہ تعالیٰ سے آپ کو دور کرتی ہے، جو اللہ تعالیٰ سے دور کرتی ہے، آپ کو گمراہ کر دیتی ہے، وہ شیطان ہے. وہ چاہے کسی انسان کے ذریعے یہ کام اس نے لیا ہو. ٹھیک ہے، تو یہ بہت سوچ سمجھ کے الفاظ کا چناؤ کیا کیجئے. اگر آپ کسی کی تعریف نہیں کر سکتے اس راستے پہ، کسی کو دعا نہیں دے سکتے تو کم از کم ایسے الفاظ نہ استعمال کیجئے کہ آپ کے الفاظ کی وجہ سے کوئی اس راستے سے ہٹ جائے، بھٹک جائے. سارا وبال آپ پر آئے گا. ٹھیک ہے، اور ہم بعض دفعہ انجانے میں ایسا کرتے ہیں لیکن افسوس کے احساس نہیں ہوتا ہے اس چیز کا. اور بہت دفعہ یہ میرے سامنے یہ چیزیں سننے میں آئیں، دیکھنے میں آئیں. تو اس چیز کا بہت احتیاط کیا کیجیے. خاص طور پہ آپ کی جو بہنیں، بیٹیاں جو کسی اچھے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے پردہ کرنا چاہتی ہیں، یہ کر رہی ہیں، آپ پلیز انہیں سپورٹ کریں کہ کم از کم خاموش ہو جائیں. باہر کی دنیا ہے نا آپ کی بیٹیوں کو، بہنوں کو تانے دینے کے لیے، اب آپ بھی شروع ہو جائیں گے. گھر والوں کو کی طرف سے اگر سپورٹ مل جائے نا تو انسان میں بڑا کانفیڈنس آتا ہے. گھر کی سپورٹ کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے حضرت ابو طالب کی سپورٹ ملی، پھر حضرت خدیجہ کی ایک سپورٹ تھی. بیوی کی سپورٹ بہت میٹر کرتی ہے. بیوی کی سپورٹ ہو تو مرد بہت بڑے بڑے کام کر سکتا ہے، یاد رکھیے. اگر بیوی سپورٹ نہ کرے، تانا دے ہسبینڈ کو، گلے شکوے ناراضگیاں، ہر وقت شکایتیں، ہر وقت ناشکریاں، یہ ہم عورتیں بہت ناشکری ہوتی ہیں. ہم ہسبینڈ کی نہ قدر کرتی ہیں نہ شکر گزاری کرتی ہیں. تو ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے، ہمیں بچائیں. میں اکثر اپنے اسلامک تربیہ والے گروپ میں اس چیز کا ضرور ذکر کرتی ہوں کہ آپ لوگ ہسبینڈ سے تو ہم گلے کرتے ہیں کہ ہمیں آپ سسرال والوں سے یہ تکلیف مل رہی ہے اور یہ ایشوز ہیں، جو کہ صحیح ہے، ایسا ہوتا ہے، بالکل ٹھیک کہتی ہیں آپ. لیکن جو آپ ہسبینڈ سے جو چیزیں انجوائے کر رہی ہیں، وہ آپ کو جو اس نے اپنی بیوی بنانے کے بعد آپ کو جو گھر، کپڑا، کھانا پینا، آپ کے بچوں کی سہولتیں ساری، آپ کی فیملی میں جو سٹیٹس ہے آپ کا، اس سب میں وہ جو اس طرح کما کے لگا رہا ہے، وہ آپ کی جو اسلام نے ہمیں دیا ہے نا، وہ اس سے زیادہ ہمیں دے رہے ہیں ہسبینڈ. یاد رکھیے گا. اگر آپ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات کریں تو ہمارا اس سے بہت تھوڑا بنتا ہے. اور اس کے بعد ہمارے نخرے ہیں کہ آسمان پہ ذرا سا ہسبینڈ چون چرا کر دے تو ہم کہتے ہیں یہ کیا، یہ کیوں، مجھے ایسا کیوں کہا، مجھے ایسا کیوں. تھوڑا سا اس کی اگر کوئی بوڑھی والدہ کو سنبھالنا پڑ جاتا ہے تو ہمیں اتنی تکلیف ہوتی ہے. باقی دیکھیے، یہ میرا ٹاپک اس وقت نہیں ہے کہ کیا ہونا چاہیے کیا نہیں، کیا کمبائنڈ فیملی سسٹم، یہ ٹاپک اس وقت میرا نہیں ہے. لیکن ہاں، یہ باتوں سے بات نکل آئی تو چلے، کوئی بات نہیں. جس بات سے جو بات نکل آئے، مقصد ہمارا یہ ہے کہ ہم نے سیکھنے کے لیے بیٹھے ہیں. ہر آیت ہمیں کچھ سکھائے گی. اور یہ قرآن مجید
کا एजाज है। आप एक आयत को 1,00,000 दफा पढ़ेंगे ना, 1,00,000 दफा नई बातें आपके सामने आएंगी। अगर मैं 1,00,000 दफा पढ़ा रही हूँ ना, मैं मुख्तलिफ तरह से पढ़ाऊंगी। अब जब मैंने अब से अगर मैंने 5 दफा पहले पढ़ा चुकी हूँ, ये जिक्र जो आज मैं गुफ्तगू कर रही हूँ पहले नहीं था। कभी कोई जिक्र आ जाएगा, कभी कहीं कुछ दिल में अल्लाह ताला कोई बात उतारते हैं, आयत का आयत से रब मिल जाता है, निकल आता है। तो ये कुरान मजीद का एजाज है। तो अब बात चले शुरू हो गई है, तो मैं ये जरूर अपनी बहनों बेटियों को कहूंगी, आजकल मुझे एक नई नस्ल की बड़ी मुझे दिल में तकलीफ होती है कि ये लोग अल्लाह ताला से दूर हैं, इनका अल्लाह ताला से कोई ताल्लुक नहीं। स्कूल के बच्चे बच्चियों को, कॉलेज के बच्चे बच्चियों को कोई पता नहीं कि अल्लाह ताला की हस्ती क्या है, अल्लाह ताला से इनकी दुआ कैसे मांगनी है। परेशान होते हैं तो अल्लाह ताला को किस तरह याद करना है, कुछ नहीं पता। इतनी मजलूम है आज की नस्ल, इसमें हम कसूरवार हैं। आप सब, आप माए जिन्होंने ना खुद इल्म हासिल किया, ना अपने बच्चों को दिया। पहले फर्ज करे कारी साहब पे छोड़ दिया, फिर स्कूल वालों पे छोड़ दिया, मेड पे छोड़ दिया, खुद आप किस लिए हैं? आप बस सोशल मीडिया एंजॉय करने के लिए, आप अपने दोस्तों के साथ पार्टीज एंजॉय करने के लिए, और फिर बाद में फिर हस्बैंड से नाराजगियां, गिले, जरा सा उसकी कोई फैमिली की ऊंच नीच आप बर्दाश्त नहीं करती और उससे सब कुछ लेके एंजॉय कर रही हैं आप, और वो डरता रहता है घर में भी, और बाहर से भी वो पता नहीं कितना ख्वार होकर आता है अपने ऑफिस से, अपनी जॉब से, और घर में भी हम उसे वो इज्जत नहीं देती। बहुत इजी ले रही हैं आजकल की बेटियां बहनें, बहुत इजी ले रही हैं। उनको पता ही नहीं शौहर का एहतराम क्या है, उनको पता ही नहीं शौहर को किस तरह एहतराम से बुलाते हैं, किस तरह खिदमत करते हैं, किस तरह दिल जीतते हैं। सिर्फ अपना, अपनी आजादी। मेरी बेटियों, ये आजादी नहीं है जिस तरफ आप लोग चल पड़ी हो। क्या है आजादी? हमें लगता है ये घूमना फिरना, बेपर्दगी, और बस सोशल मीडिया, और ये आजादी, मुझे कोई ना रोके, मुझे कोई ना टोके, मैं जो मर्जी करूं, जो मर्जी मैं जहां चाहे चाहूं जाऊं, करूं, मिलूं। देखिए, शादी इस तरह तो थोड़ी है। अभी आपकी माओ का मैं ये कहूंगी कि माओ को चाहिए कि वो बताएं। लिहाजा माओ को सबसे पहले इल्म हासिल करें, कुरान मजीद से जुड़ जाएं। आज बहुत जरूरत है उम्मत मुस्लिमा को, आज बहुत मुश्किल वक्त है। आज हमें जरूरत है, पहले आप इल्म हासिल करें जिस तरह भी कर सकती हैं, बस जुड़े, कहीं से जुड़ जाएं। उसके बाद आप साथ सुन्नत को, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस, इन चीजों का भी मुताला करें, इनको जानें, और फिर जितना जितना जानती जाती है ना, अपने बच्चों को बताएं। बच्चों ने बाहर से, जब आप बच्चों से डिस्कस नहीं करेंगी ना, ना कोई दीन का पहलू, ना कोई बच्चों से जो भी उनके, फर्ज करें फ्यूचर में उनकी शादी से रिलेटेड कोई बातें हैं, आप डिस्कस नहीं करेंगे तो बाहर वाले करेंगे, और जब बाहर वाले करेंगे तो वो अपने हिसाब से करेंगे। फिर बाद में जो आप पछताएंगे। आज आप उनको टाइम दीजिए, अपने बच्चों के पास बैठें, उनके पास उनको पूछें वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या चाह रहे हैं। छोटे से बच्चे की कोशिश करें, बच्चा छोटा हो तो उसको आप टाइम दें, कारी साहब जरूर रखें घर पे, लेकिन आप भी तो माँ हैं, आप भी तो पढ़ें कुरान मजीद, आप खुद पढ़ाएं। जब आप अपने बच्चे को पढ़ाएंगी तो आप अपने बच्चे की टीचर भी होंगी और माँ भी होंगी, तो वो आपका ज्यादा एहतराम करेगा, ज्यादा मोहब्बत करेगा। एक बात याद रखिएगा, जब आप अपने बच्चे को एक कुरान की तौर पर, यानी उसकी टीचर के तौर पर भी सामने आएंगी ना, चाहे आप उसको तजवीद पढ़ा रही हैं, चाहे कोई वाकया सुना रही हैं, किसी भी तरह अल्लाह ताला के नाम बता रही हैं, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाकया सुना रही हैं, तो आपकी वो इज्जत ज्यादा करेगा, उसके दिल में अल्लाह ताला वो मोहब्बत पैदा करेंगे जो दूसरी माओ के लिए बच्चों के दिल में नहीं होती। अपने बच्चों को वक्त दीजिए, उनके पास बैठें प्यार से, मोहब्बत से। बच्चों बच्चे तरस जाते हैं, माएँ कभी गले ही नहीं लगाती उन्हें, अपने कामों में उलझी रहती हैं, ससुराल के फड्डे, मसले, इतनी परेशानियां, और फिर किचन के काम जरूर करें, लेकिन इस तरह ना करें कि आपकी नमाजें भी कज़ा हो रही हैं, आपके बच्चों को आप टाइम नहीं दे पा रही, और फिर जब आप ससुराल वालों को हैंडल करते करते चिड़चिड़ी हो जाती हैं, किचन के काम करने के बाद थक जाती हैं, तो आप सिर्फ और सिर्फ बच्चों को, आप कोई माँ थोड़ी नजर आ रही होती होंगी उस वक्त। बच्चा जो माँ के पास मोहब्बत, कोई पनाह लेने आता है, सुकून लेने आता है, उसे उल्टा बदसकूनी मिलती है आपसे, उसकी अंदर और बेचैनी का इजाफा करती हैं आप, फट पड़ती हैं, पकड़ के पीट देती हैं, चिल्लाती हैं, जो कि आप वाकई आप दुखी हैं, आप तकलीफ में हैं,
लेकिन इसमें उस बच्चों का क्या कसूर है? और घर का भी जो माहौल है, बाज़ औक़ात हमारे बस में नहीं होता कि हम उस तरह से पूरे हकूक हमें मिल सकें, हमारे हस्बैंड हमें पूरा हक, हमारा हक उस तरह से दे सकें। बाज़ मामलात में हमें बहुत ज़्यादा हक मिल रहे होते हैं, ठीक है? बाज़, इसमें कोई शक नहीं, आपका हक है कि आपको एक अलग कमरा, किचन आपका अलग होना चाहिए, प्राइवेसी होनी चाहिए, ये भी आपका हक है। लेकिन अगर किसी सूरत में हस्बैंड अगर ये नहीं दे पा रहा, बाकी हकूक पूरे कर रहे हैं, तो वक़्ती तौर पे आप सब्र कर जाइए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी जो फ्रस्ट्रेशन है वो आप बच्चों पे उतारें। फिर अब वो बच्चे आपसे दूर होते जाएँगे। अब वो बाहर के बच्चों से अपनी सारी दिल की बातें, मोहब्बतें ढूँढेंगे, पनाह ढूँढेंगे, सुकून ढूँढेंगे। अब वो आगे कौन टकरता है उनको, कौन मिलता है, ये अब आपको भी नहीं पता, ना मुझे पता है। और फिर दुआ भी हम नहीं करती अपनी औलाद के लिए। हमें पता ही नहीं औलाद के लिए भी दुआ करते हैं। औलाद को बस कभी कह दिया नमाज़ पढ़ दो, खुद हमारी पता नहीं पूरी हैं या नहीं पूरी करती हैं। और आज से कह दिया कारी साहब आ गए हैं, पढ़ लो, ट्यूशन वाले सर आ गए हैं, पढ़ लो, एकेडमी चले जाओ, पढ़ लो। आप किधर हैं? आप कहाँ गुम हो गई हैं? जब आप होश में आएँगी, ससुराल वाले निकल गए होंगे, घर पे आपकी हुकूमत होगी, तब बच्चे जवान होके वो भी निकल जाएँगे, आपको छोड़ देंगे, कोई नहीं बैठेगा आपके पास। वो तो उनके पास नहीं बैठते जो उनको पूरा टाइम देती हैं माएँ, और जिन्होंने दिया ही नहीं, उल्टा मारा-पीटा, और आप ये सोच रही हैं कि मेरे बुढ़ापे में वो मेरे सामने आके मेरी बातें सुनेगा। उसे तो वहशत होती है वो आपसे। आपने तो उसके अंदर एक एंग्ज़ायटी क्रिएट कर दी है। वो तो सारी ज़िंदगी उसके अंदर से नहीं निकलेगी, इल्ला माशाअल्लाह कि वो कुरान से जुड़ जाए। तो इल्म हासिल कीजिए, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। जो हो गया सो हो गया। अपने बच्चों से मोहब्बत से, मैं इस चीज़ को मैं तो बुरा नहीं समझती। अगर कोई गलती हो जाए तो बच्चों से माज़रत करने में कोई हर्ज नहीं है। माँ होने का मतलब, पैदा करने का मतलब ये नहीं है कि मुझे सर्टिफ़िकेट मिल गया, मैं अपने बच्चों की दिल आज़ारी करती फिरूँ, मैं उनको मारती-पीटती रहूँ, मैं दूसरे बहन-भाइयों से कंपैरिज़न करती रहूँ, मैं उनके कज़न से कंपैरिज़न करती रहूँ, मैं उनका दिल दुखाती रहूँ, सबके सामने मारूँ, सबके सामने इंसल्ट करूँ, इसलिए कि मैं माँ हूँ, इसलिए कि मैंने 9 माह पेट में रखा, दूध पिलाया, मैंने परवरिश की। कोई सर्टिफ़िकेट नहीं मिलता आपको इस चीज़ का। हक लेना बड़ा आसान है, किसी को उसका हक देना बड़ा मुश्किल है। यही अहम है, यही इस्लाम की ब्यूटी है। जब आप कुरान से जुड़ेंगे तो आपको अपने हक लेने से ज़्यादा फ़िक्र होगी, या अल्लाह मुझसे किसी की हक तलफ़ी ना हो जाए। अल्लाह ताला अपने हकूक़ के तो ऊँच-नीच छोड़ सकते हैं, बंदों के हकूक़ में ऊँच-नीच नहीं माफ़। और अगर हमें ये लगता है कि हमारे कदमों तले जन्नत है, जो चाहे हम करती फिरें, ऐसा नहीं है। और कुछ नहीं तो आपकी औलाद का जो रवैया बदलेगा आपके साथ, वो आपको ज़िंदगी में आपके सामने आएगा। आप कहेंगी पता नहीं जवान होके इन्हें क्या हो गया है? शादी के बाद ये अब ये मेरा नहीं रहा, वो पहले भी आपका नहीं था क्योंकि आपने उसको वक़्त ही नहीं दिया। आप तो किचन से और ससुराल के फड्डों से निकली नहीं। और अगर टाइम मिलता था तो पीछे फ़ोन करके अपनी अम्मी और बहन के साथ आपकी गुफ्तगू और फ़ोन और बातें वो ही नहीं खत्म होते थे। आपको पता ही नहीं बच्चे को आज स्कूल में किस बच्चे ने बुलिंग की है, किस टीचर ने इंसल्ट की है सबके सामने, किसने मारा है, किसने बदतमीज़ी की है, कुछ पता नहीं है बच्चा क्या बताना चाह रहा है, कौन हैरेस कर रहा है उसको, कौन फिज़िकल गलत टच कर रहा है उसको, कुछ पता नहीं है आपको। आप बिल्कुल अंधे बैरों की तरह ज़िंदगी गुज़ार रही हैं, और आज की नस्ल, मुझे यकीन करें, मेरा दिल दुखता है, कट के रह जाता है जब हम कहते हैं कि ये ऐसी है, ये वैसी है, तो उनको किसने उनकी तरबियत करनी थी? हमने करनी थी ना। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। आज जुड़ जाइए, खुद भी जुड़ें, अपने प्यारों को, अपनी बहनों, भाइयों, भाभियों सबको इस चीज़ का एहसास दिलाएँ कि आज अगर इस्लाम को बचाना है, नई नस्ल को बचाना है, तो आप भी इस तरफ आएँ। खुद ये हमारी जनरेशन को कितना दीन का पता है, जो हम ये कह दें बच्चों को कुछ नहीं पता, हम कितना जानते हैं? हम में से कितनी ख़वातीन हैं जिन्होंने शुरू से ही इस चीज़ के बारे में जानती हैं, हम में से बहुत सारी तो आती बहुत देर के बाद है, कुरान मजीद से पहली बार जुड़ती हैं। कोई बात नहीं है, कुछ नहीं बिगड़ा, कुछ नहीं बिगड़ता। आज अगर आप आ गई हैं, तो अब आप संजीदगी से इस चीज़ को लेकर चलें। सीखें, पैगाम आगे पहुँचाएँ। ये अपनी ज़िंदगी का मिशन बना लें। मिशन का मतलब ये नहीं होता कि आप घर से बाहर निकलेंगी, तो ही मिशन पूरा होगा, किचन का काम छोड़ेंगी, तो ही मिशन होगा। ये काम भी करें घर के, घर वालों की ज़िम्मेदारियाँ भी पूरी करें, साथ दिल में ये ज़रूर नियत कर लें। एक बात याद रखिएगा, हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है अल्लाह ताला के इस्लाम की तबलीग करना, आगे पहुँचाना। हमें लगता है ये सिर्फ़ उलमाए किराम का काम है। पढ़ें और पढ़ाएँ, हम तो फ़ारिग हैं, हमारे अपने बड़े मसले हैं। इनको क्या पता मैं किस चीज़ से गो थ्रू हो रही हूँ, मैं कितना सफ़र कर रही हूँ, इन्हें क्या पता मेरी एंग्ज़ायटी का, मेरे डिप्रेशन का, मेरा किस तरह मैं तकलीफ़ में हूँ, इसमें कोई शक नहीं है, किसी को नहीं पता।
لیکن یہ چیزیں زیادہ اس لیے ہمارے ہاں بڑھ گئی ہیں کیونکہ ہم نے ان کو سر پہ سوار کر لیا ہے. سر پہ سوار کرنے کی چیز دین تھی. دین کو پہنچانا ہے آگے. وہ تھی سر پہ سوار کرنے کی چیز. جسے دین کی فکر لگ جاتی ہے, دین کا غم لگ جاتا ہے نا, وہ باقی چیزوں کی پرواہ نہیں کرتا. اس کو پتا ہے کہ کوئی تنگ کر رہا ہے, یہ بھی انسان ہے. بلکہ ایک لیول ایسا آئے گا کہ آپ کو تو رحم آئے گا ان لوگوں پہ جو زیادتی کرتے ہیں آپ کے ساتھ. یہ بہت بڑے آگے کی لیول کی بات ہے. لیکن چلے آہستہ آہستہ جب دین کی فکر لگتی ہے نا, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ باقی انسان ہی کن باتوں میں وقت ضائع کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں, نہ کریں. یہ ایسا کچھ نہیں ہے. کوئی ایسا کر رہا ہے, کوئی غلط بات کہہ رہا ہے, چھوڑیں, اگنور کریں, اٹھیں, چلیں کسی کام پہ لگیں. یہ تھوڑی کہ بس ایک دوسرے کے ساتھ مقابلے بازی, جواب دینا, بدلے لینا, اسی میں زندگی گزر رہی ہے. تو دین کی فکر جسے لگ جائے نا, کم از کم دین کا شوق لگ جائے, وہ ان چیزوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے. کوئی کہتا ہے کہہ جائے, آپ کے سامنے ایک مقصد ہوتا ہے زندگی کا. ابھی کم از کم آپ ایک ماں ہیں تو اپنا مقصد رکھیے. سب سے پہلے تو آپ ایک اچھی بیوی بنیے, اپنے ہسبینڈ کو ٹاپ پہ رکھیے. ٹاپ پرائیورٹی ہسبینڈ اور بچے, باقی سب بعد میں. سب کو لے کر چلیں لیکن سمجھداری سے, حکمت سے. ہسبینڈ کو سب سے پہلے ان کی خدمت کیجیے, ان کی آپ شکر گزاری, ان کی کبھی منہ سے بھی تعریف اپنی کیجیے. ان سے کہیے کہ مجھے آپ سے بہت خوشی ملی, بہت سکھ ملا, یہ چیز مجھے اپنے امی ابو کے گھر میں نہیں ملی تھی جو آپ سے ملی ہے. ہمارے گلے ہی نہیں ختم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے شوہر کے ساتھ کچھ تحفے آ جاتے ہیں سسرال والوں کی شکل میں. دیکھیں ہر چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے پلانڈ ہوتی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ ہم ایک دوسرے کے ذریعے آزمائے جاتے ہیں. انسان ہماری آزمائش بن کر آتے ہیں. مسئلہ پتہ کیا ہے؟ ہاں میں مانتی ہوں ہمارے ہاں کمبائنڈ فیملی سسٹم بہت غلط ہے. ہمارے ہاں ہم ایک دوسرے کی حق تلفی کرتے ہیں. ہمارے ہاں بیویوں کو ان کے حقوق نہیں پورے دیے جاتے, اور کچھ نہیں تو رسپیکٹ نہیں دی جاتی. سب کچھ دے دیتا ہے ہسبینڈ, پیسہ جتنا چاہیے جو چاہیے, وقت نہیں دیتا, احترام نہیں دیتا جو جس کی وہ حقدار ہے. پھر آگے سے بیوی بھی یہی کرتی ہیں. بچوں کو تو دونوں ہی نہیں پوچھتے. آج کل تو سوشل میڈیا میں یا باقی اپنے کاموں میں بزی ہیں. ٹھیک ہے, یہ سب چیزیں, جب بات یہ ہے کہ اصل میں ہم دین سے دور ہیں. اگر ہمیں اپنے قرآن مجید سے جڑ جائے نا, بچپن سے کوئی ہمیں جوڑ دے, چلے جب بھی جڑ جائے, پھر ہمیں فکر پڑ جائے گی اپنے فرائض کی. تو اب آپ ایک ماں ہے تو آپ کو یہ بجائے اس کے کہ آپ ہر وقت گلے کریں میرا سسرال ایسا, میرا یہ میرا وہ. دیکھیں اگر یہ آزمائش نہ ہوتی نا, فرض کریں آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ آپ کی ساس کی پرابلم نہ ہوتی, آپ کی نند کی, یا کوئی اور ایشو نہ ہوتا, تو کوئی اور آزمائش ہونی تھی. آزمائش تو ہونی ہے جب تک میں اور آپ زندہ ہیں. آزمائش تو ہوتی رہے گی. انسان مشقت میں پیدا کیا گیا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کمفرٹ زون میں رہیں ساری زندگی. اور اگر تھوڑا وقت بیچ میں آتا ہے تو ریلیکس کرنے کے لیے آتا ہے, ایک نئی آزمائش سے فیس کرنے کے لیے, اس کو فیس کرنے کے لیے ہمیں ریلیکس کیا جاتا ہے. تو یہ ان چیزوں کو یہ قرآن سکھائے گا آپ کو. آپ کا ذہن کھلے گا, دل بڑا ہوگا. یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں آج چبھ رہی ہیں نا, بری لگ رہی ہیں, جب آپ قرآن سے جڑیں گی تو یہ آپ کا دل اور ظرف بڑا ہوگا انشاءاللہ. بہت ساری باتوں کو آپ خود کہیں گی میں کن باتوں کو برا مناتی تھی. تو سب سے پہلے آپ ایک تو قرآن مجید سے جڑیے, اپنے ہسبینڈ کا احترام کیجیے, گھر کا ماحول بدلنے کی کوشش کیجیے. آپ جو کر سکتی ہیں, باقی نہیں کر رہے چھوڑیں ان کو. آپ جو کر سکتی ہیں قرآن مجید کی تلاوت کو ٹائم دیجیے. بے جا باتوں میں اب ٹائم ہی نہ ملے آپ کو سوچنے کا. بچوں کے سامنے اچھے طریقے سے نماز پڑھتی نظر آئیں, بچوں کو لے کر بیٹھیں, خود قرآن مجید پڑھائیں, سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائیں. کم از کم اتنا تو پڑھی لکھی ہے نا, بک دے کر پڑھ سکتی ہیں, ان کو لے کر بیٹھیں, پڑھائیں. آج ہمیں ضرورت ہے اس چیز کی. ٹھیک ہو گیا جی. چلیں یہ ٹاپک بھی بہت لمبا ہو جاتا ہے, لیکن میں ہر دفعہ جب ذرا سا بھی یہ شروع ہوتا ہے تو میری زبان پہ رکتی نہیں ہے, کیونکہ آج کل کا یہ ہاٹ ایشو ہے. آج بس اس یوتھ کو ضرورت ہے کہ اسے وقت دیا جائے, دین سے جوڑا جائے. چلیں جی آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہے, جب ان سے کہا جاتا تھا صحابہ کرام کی طرح ایمان لاؤ, تو انہیں بیوقوف کہتے تھے, حالانکہ یہ خود بیوقوف تھے. اوپر سے علم بھی نہیں, ایک تو بے وقوفی کر رہے ہیں, اوپر سے انہیں پتا بھی نہیں, کیونکہ دل ان کا ٹھیک نہیں تھا, بیمار تھا. آیت نمبر 14, وائزا لک اللہ زینہ, اور جب وہ ان سے ملتے تھے ایمان والوں سے تو وہ کہتے تھے ہم ایمان لے آئے. اور جب وہ اپنے شیطانوں کی طرف اکیلے ہوتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ جی نہیں ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, ہم تو ان کا مذاق اڑا رہے ہیں. یہاں پر پھر اللہ تعالیٰ پھر سپورٹ کرتے ہیں مسلمانوں کو, صحابہ کرام کو. دیکھیں جو اللہ تعالیٰ کا دوست ہوتا ہے نا, اس کا کوئی مذاق بھی نہیں اڑا سکتا. بظاہر دوسرے کو لگ رہا ہوگا کہ میں نے اس کو باتیں سنا دی ہیں,
اس دین والے کو میں نے اس کا مذاق اڑا دیا، اس کو بیوقوف بنا دیا. اللہ جس کے ساتھ ہوتا ہے کوئی اس کا مذاق اڑا سکتا ہے؟ کوئی اس کو بیوقوف بنا سکتا ہے؟ وہ سمجھ آ رہی ہوتی ہے اس کو ساری باتیں، لیکن وہ اللہ کے لیے پی جاتا ہے، اگنور کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ باقیوں کو ہاں یہ چیز ضرور تھی کہ یہ چونکہ دل میں کافر تھے، یہ بعض وہ بھولے تھے ان کے جو مسلمان آپ کہہ لیں، وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ دل میں کفر اور زبان سے کوئی مسلمان بنا ہوا ہے. لیکن باقی جو یہ ان کو لگ رہا تھا جی کہ ہم مذاق اڑا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان مسلمانوں کو ڈیفینڈ کیا کہ اللہ مذاق اڑاتا ہے ان منافقین کا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. دنیا میں کس طرح مذاق ان کے ساتھ ہو رہا ہے. یہاں ایک بات یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ کا یہ شان نہیں ہے کہ وہ لوگوں کے لیول پر اتر کے ان کے ساتھ مقابلہ کرے. یہ عرب کا محاورہ ہے، ان کا اسلوب ہے. اس کا مطلب ہے ان کے اعمال کے مطابق ڈیل کرتا ہے ان کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ جو ان کے ساتھ مذاق ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں ان کی رسی دراز کی جاتی ہے. ان کو لگتا ہے ہم تو بالکل ٹھیک ہیں، ہم تو بڑے سمجھدار ہیں، وہ گناہ کیے جاتے ہیں، گناہ بڑھتے جا رہے ہیں. یہ دنیا میں مذاق ہے ان کے ساتھ. اور آخرت میں پھر یہ سورہ حدید میں ہمیں پتہ چلتا ہے، یہ مسلمانوں کے ساتھ جا رہے ہوں گے منافقین، تو پھر ایک دیوار آ جائے گی بیچ میں اور اس کے ذریعے ان کو الگ کر دیا جائے گا، جہنم میں چلے جائیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ اور بھی بہت سارے احادیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کس طرح ان کے ساتھ مذاق ہوگا جو یہ اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے دوستوں کے ساتھ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے، تو یہ چیز ٹھیک ہے. اور وہ ڈھیل دے رہا ہے نا وہ دنیا میں ان کو. پھر ان کا یہ بھی اس کا یوں ہے کہ دنیا میں ان کو جو مسلمانوں والا سٹیٹس ملا ہے، یہ انجوائے کر رہے ہیں، یہ مال غنیمت، دنیاوی فائدے جتنے اسلام کی وجہ سے فائدے تھے سب انجوائے کیے انہوں نے. لیکن جب ان کی یہ مرتے ہیں، ان کی وہ جو عزت تھی مسلمانوں والی وہ ختم. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد پھر اب یہ بھی ایک مذاق ہے کہ دنیا میں ان کو کچھ لگ رہا ہے، دنیا میں بھی ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کو یہ ملے گا اور آخرت میں بھی. باقی ان کو ڈسکلوز کیا گیا، ان میں سے آپ آگے چل کے دیکھیں گے ان کا پردہ فاش کیا گیا. ان میں سے بہت سارے لوگوں کے نام اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے بتا دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی تھے حضرت حذیفہ بن یمان، ان کو بتائے سارے نام منافقین کے. تو ان کو ڈسکلوز بھی کیا گیا، یہ بھی ان کے ساتھ بہت بڑا مذاق ہوا. اور بھی ان کی خیر بس فی الحال اتنا ہی ذہن میں رکھیے جی، اللہ دنیا میں یہ مذاق ہے کہ ان کو ڈھیل دی جا رہی ہے، ان کو لگ رہا ہے کہ ہم بالکل ٹھیک جا رہے ہیں، اور پھر جب ان کی پکڑ ہوگی تو کتنا بڑا یہ سرپرائز ہوگا ان کے لیے. استغفر اللہ. اچھا جی، آیت نمبر 16، اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی. جی یہی لوگ ہیں. جی جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے جی. ہاں نہیں مجھے میں کوشش تو ہوتی ہے، میں جب قرآن مجید پڑھاتی ہوں تو میں اس کے ٹیکسٹ سے ہٹ کے مجھے بات کرنا زیادہ پسند نہیں ہے، اپنی باتیں لمبی چوڑی کرنا. لیکن جب یہ اسلام کی دین کی بات آتی ہے تو پھر میری کوشش ہوتی ہے چلیں آج آیت کوئی اگر ہم نہیں زیادہ پڑھ سکے تو ہم اس کا ایکسٹریکٹ قرآن مجید کا تو ڈسکس کریں. آج آپ سب بہنیں کوشش کیجئے گا اپنے بچوں کو بھی ٹائم دیں، اپنے بچوں کے ساتھ آپ جتنا ان کو وقت دے سکتی ہیں دین سے جوڑ سکتی ہیں، دوسروں کے بچوں کو بھی سوچیں. آپ کسی اپنی بہن کو بتائیں کہ ہم اس طرح سے کر رہے ہیں تو آپ لوگ بھی اس طرح سے کرو، بچوں کو کچھ پڑھاؤ، ان کو ٹائم دو، ان کو لے کر بیٹھو. دین نہیں پڑھا سکتے تو بچوں کو ویسے پوچھ لو آج اسکول کیسا رہا، کالج کیسا رہا، کوئی پرابلم، کوئی بلکہ یہ پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی کوئی مسئلہ تو نہیں. بچوں کو پتا ہوگا کہ یہ میری ماں میری فرینڈلی سی ہے، میں ان سے بات کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں. ٹھیک ہے، تو آپ اپنے رویے میں آج بھی تبدیلی لائیں، کچھ نہیں بگڑا، جو ہو گیا پیچھے ہو گیا. آج سے آپ اپنا ضرور عہد کیجئے اور اپنے آپ کو بدلنے کی، اور باقی بچوں کا بھی ضرور سوچئے گا کس طرح آپ ان کے کام آ سکتی ہیں، گھر میں رہ کے کس طرح کر سکتی ہیں. ہماری بہت ساری اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے اپنے چھوٹے سے گروپس بنا لیتی ہیں، جو باتیں وہ اپنی کلاسز میں سیکھتی ہیں وہ وہاں پر اپنی فیملی گروپ بنا لیا، فرینڈس کا گروپ بنا لیا، وہ وہاں پہ شیئر کرتی ہیں، اسکرین شاٹ شیئر کرتی ہیں، چھوٹی چھوٹی آڈیو شیئر کرتی ہیں، ریٹن میسج شیئر کرتی ہیں. یہ میں نے سیکھا ہے تو تم لوگ بھی سن لو، شاید تمہیں بھی فائدہ ہو جائے، تمہارے بچوں کو فائدہ ہو جائے. آپ بھی اس طرح کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، یہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی، کیا خرید لی؟ الضلالہ، گمراہی ہدایت کے بدلے. یہ ہے وہ لوگ. عرب میں تجارت بہت کامن تھی نا، تو تجارت کی مثالیں دی جاتی ہیں، کبھی کھجور کی مثالیں دی جاتی ہیں. انہیں عرب سمجھتے تھے تو ان کو مثالیں بڑی جلدی پھر سمجھ آتی. تو اب اس کا یہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے بڑی گھاٹے کا سودا کیا. انہوں نے گمراہی جو ہے وہ انہوں نے خرید لی ہے ہدایت دے کر، ہدایت کے بدلے. یہ جو منافقین ہیں، فما رابحت تجارتہم، تو ان کی جو تجارت ہے نا اس نے ان کو فائدہ نہ دیا، وہ کام نہ آئی. وما کانوا مہتدین، اور وہ ہدایت پانے والے نہیں تھے.
کہ وہ اچھا آیت نمبر 17 کو دیکھتے ہیں. مثلہم کمثل الذی استوقد نارا. مثلہم مثال ان کی، ان منافقین کی. اچھا یہ جو آیت نمبر 17 ہے نا اور 18، 17 دیکھیں. یہ منافقین کے میں نے آپ کو دو گروپس بتائے. پہلا جو دل سے پکا کافر، نقصان پہنچانے کے لیے، اور دوسرے وہ جو کنفیوزڈ، تذبذب اور یہ شک اس میں پڑے ہوئے، ٹھیک ہے، ڈبل مائنڈیڈ. تو یہ پہلے گروپ کی مثال ہے. اس میں آپ کو ترجمہ کر کے بتا دیتی ہوں. ان لوگوں کی مثال اس شخص جیسی ہے جس نے آگ جلائی. استوقدا، واو قاف دال ہوتا ہے آگ جلانا. یہ استوقدا کا مطلب ہے خوب جلانا، بھڑکانا آگ. فلما اضاءت، پھر جب اس نے روشن کر دیا، ما حولہ، کس نے روشن کر دیا؟ اس آگ نے. یہ تا مونس کیا، یہ آگ کی طرف جا رہی ہے. آگ عربی میں آگ بھی مونس ہوتی ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے اردو میں مونس ہے لیکن عربی میں مذکر ہے. یہ ہماری اردو میں مذکر ہے، عربی میں مونس ہے. کچھ سیم ہوتی ہیں. تو یہ جب اس آگ نے روشن کر دیا، ما حولہ، ما جو، حولہ اس کے ارد گرد. ٹھیک ہے، اصل میں یہ ہے جو اس کے ارد گرد ہے، یہ چلے جو اس کا ماحول ہے. ذہب اللہ بنورہم، اللہ تعالیٰ ان کا نور لے گیا. وترکہم، اور اس نے چھوڑ دیا، ہم ان کو، منافقین کو، فی ظلمات، اندھیروں میں، لا یبصرون، نہیں وہ دیکھتے. دیکھیں یہ مثال دی ہے ان لوگوں کی اس طرح سے کہ ایک شخص کو سمجھیے، اس نے آگ جلائی، اندھیرا تھا، سخت اندھیرا، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. اس نے آگ جلائی، ماحول روشن ہو گیا، صحیح غلط چلیں اس ماحول کی بات کر لیں، اس میں سب چیزیں نظر آ گئیں، کلیئر ہو گئیں، راستہ نظر آ گیا. لیکن اس نے دیکھنے سے انکار کر دیا، اس نے آنکھیں بند کر لی. تو یوں سمجھ لیں کہ وہ ایمان کی روشنی تھی، ایمان آیا اس کے دل میں، مسلمان ہوا، لیکن اس نے چونکہ وہ اندر سے اس کی نیت ٹھیک نہیں تھی، وہ کسی غلط نیت سے اس نے اسلام کو قبول کیا، تو اس کے وہ نور چلا گیا. تو یہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ ان کا نور لے گیا. اللہ تعالیٰ کا یہ پہلا سٹیپ نہیں ہوتا کہ وہ کسی شخص کو گمراہ کر دیں اور نور لے جائیں، مہر لگا دیں. نہیں، یہ آخری سٹیپ ہوتا ہے. یہ اس شخص کی رویے، سوچ کی وجہ سے، اس کے غلط، مسلسل غلط اعمال کی وجہ سے یہ آخری سٹیپ لیا جاتا ہے. تو یہ اس کا پھر وہ اللہ تعالیٰ ان کا نور لے گئے اور انہیں ان اندھیروں میں چھوڑ دیا جس میں وہ تھا. کون سے اندھیرے تھے؟ شرک کے اندھیرے، کفر کے اندھیرے، نفاق کے اندھیرے، جہالت کے اندھیرے. یہ ظلمات کئی طرح کے اندھیرے. اس کی مثال بعض لوگوں نے یہ اس طرح بھی مفسرین نے تفسیر بیان کی ہے. انہوں نے اللہ زی جو ہے نا، وہ جس نے آگ جلائی، یہ اس سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لی ہے کہ انہوں نے اس توقع خوب محنت سے آگ جلائی، اسلام کی، دین کی یہ جو روشنی، انہوں نے اس طرح سے اس آگ جلائی. اور پھر جب اس سے سب صحیح غلط نفع نقصان ظاہر ہو گیا، لیکن منافقین نے اس کو ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا، اس میں دیکھنے سے انکار کر دیا. تو پھر جب انہوں نے انکار کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی فائنلی پھر ان کی آنکھوں کا نور لے گئے. ان کو یہ توفیق ہی نہیں پھر مل رہی کہ وہ مزید کوئی حق کو مزید دیکھ سکیں، سمجھ سکیں. عقل پہ پردہ پڑ جاتا ہے، دل مسلسل بیمار. تو اب وہ اس سچویشن میں نہیں ہے، اس کنڈیشن میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے کون واپس آ سکتا ہے، کون نہیں آ سکتا، کون اتنا آگے نکل گیا کہ اب نہیں آ سکتا. اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ اور پھر ان کو اندھیروں میں چھوڑ دیا. ایک اندھیرا نہیں، کئی اندھیرے، کئی طرح کے اندھیرے، وہ نہیں دیکھ پاتے. اور اس کا یوں بھی کیا مفسرین نے کہ اس شخص نے ایمان وہ لایا، ٹھیک ہے، اور اس نے مسلمان ہونے کا سٹیٹس انجوائے کیا، وہ عزتیں، ایک دوسرے میں رشتے ناطے کرنا اور مال غنیمت، جتنے بھی فائدے وہ اٹھا سکتا تھا اس نے اٹھایا. جب اس کی ڈیتھ ہوئی تو اس کے بعد وہ سب ختم. اور اب قبر کے اندھیرے اور حشر کے اندھیرے اور پھر عذاب جہنم کا، یہ سب کچھ، ٹھیک ہے، اور نہیں وہ نہیں دیکھ پاتے. ٹھیک ہے، چلیں آج میرا خیال ہے یہیں تک کرتے ہیں. یہ بھی کر لیتے ہیں، آیت نمبر 18 بھی کر لیتے ہیں، انہی سے ریلیٹڈ ہے. پھر جو دوسرا گروپ ہے نا منافقین کا، وہ میں انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ سے منافقین کے دونوں گروپ کا ذکر کر کے پھر وہاں پہ چلیں گے. تو یہ آپ کو پھر اور کلیئر ہو جائے گا. تو کوشش کریں تھوڑا سا ان کو دیکھ لیا کریں. ویسے تو یہ درس ہے، آپ بس سن لیا کریں، اتنا ہی بہت ہے. میں یہاں پہ لفظوں کی بالکل میں ڈسکس نہیں کرتی. تھوڑی عادت پڑی ہوئی ہے تو کسی لفظ کو تھوڑا کھول دیتی ہوں، ورنہ بالکل ڈسکس نہیں کرتے ہم یہاں پر. صرف تفسیر، ترجمہ اور تفسیر. سمن، سواد میم میم، یہ ہوتا ہے جو سن نہیں سکتا، یہ جمع ہے. بہرے ہیں. بکمن، جو بول نہیں سکتے، گونگے ہیں. امیون، جو دیکھ نہیں سکتے، اندھے ہیں.
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس کان نہیں ہے، زبان نہیں ہے، آنکھیں نہیں، سب کچھ ہے، لیکن جو جسم کا اعضا جو اگر آپ اس سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں ان کے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا کام نہیں لے رہے نا، تو وہ ہونا یا نہ ہونا برابر ہے۔ یہ کان ہونے کے باوجود حق کو سنتے نہیں، زبانیں ہونے کے باوجود حق کو بولتے نہیں، بتاتے نہیں، مانتے نہیں، امیون حق دیکھنے کے باوجود اس کا اظہار نہیں کرتے، مانتے نہیں، آنکھیں بند کر لیتے۔ تو پھر ان کی یہ سمجھیں اسی طرح ہی ہے کہ یہ ہیں بہرے، گونگے، اندھے، جو ہمارے ہاں جنہیں ہمیں لگتا ہے نا کہ یہ سن نہیں سکتے یا یہ اندھے نابینا ہے، بول نہیں سکتے، وہ نہیں ہے۔ وہ تو بہت سارے، اگر کسی کی دل کی آنکھ سے وہ دیکھ سکتا ہے، دل روشن ہے، تو بڑے بڑے نابینا لوگ ہمارے یہاں حافظ ہوتے ہیں، ماشاءاللہ بڑا دین کا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر میں بہرے وہ ہیں، یہ ہیں منافقین، اور یہ لوگ جو اسلام ان کو نظر آ رہا ہے، دین کی روشنی، اسلام کی روشنی، لیکن وہ دیکھ ہی نہیں رہے، دیکھنا ہی نہیں چاہ رہے، نہ حق کو سن رہے ہیں، نہ حق کو بیان کر رہے ہیں، نہ دیکھ رہے ہیں۔ تو اصل میں یہ بہرے، گونگے، انگے، اندھے یہ لوگ ہیں۔ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ، اور اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، فَهُمْ پس وہ، لا یرجعون نہیں لوٹیں گے، نہیں پلٹتے، نہیں لوٹتے۔ کتنی بد نصیبی اور افسوس کی بات ہے، بڑا خوف آتا ہے مجھے یہ دیکھو، اور جب قیامت کے منظر اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں نا قرآن مجید میں، جب وہ حسرتیں کریں گے یہ کافر لوگ اور یہ سارے، کاش یہ میں کر لیتا، کاش وہ کر لیتا، ایک دفعہ مجھے واپس دنیا میں بھیجا جائے، اب میں یہ کروں گا، وہ کروں گا، بہت خوف آتا ہے۔ اللہم لا تجعل منہم۔ تو یہ آج دنیا ہے، آج وقت ہے، زندگی ملی ہے، اس کا صحیح فائدہ اٹھائیں، الٹے سیدھے کاموں میں، غلط کاموں میں ضائع نہ کیجیے، ٹھیک ہے جی؟ چلیں جی، آج ایسا کرتے ہیں، آیت نمبر 18 تک رکھتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر آگے چلیں گے، اور بس آج کا درس قرآن یہیں پر، اب ہم حدیث کی کلاس پہ چلتے ہیں، یہاں پہ میں ریکارڈنگ سٹاپ کر رہی ہوں اس کی۔